अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद रुतोसलाम बेशुमार रुतोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, आज की वीडियो बड़ी अहम है, इस हवाले से भी अहम है कि आज की इस वीडियो में उन लोगों के लिए ज़्यादातर और जो अभी तक शुक्रान बर्फबारी देखने नहीं गए उनके लिए, लेकिन साथ साथ एक और चीज़ भी है कि हम ये आपको अपडेट करना चाह रहे हैं कि जो लोग पहले जा भी चुके हैं तो उन लोगों के लिए इस वक्त अगर दोबारा जाएं तो क्या हालात व वाक़यात हैं और कितने किलोमीटर का ये खूबसूरत तरीन रास्ता है और आने वाले दिनों में कुछ कब किस दिन बर्फबारी का इम्कान मौजूद है। और इसी के साथ साथ खूबसूरत तरीन बर्फबारी देखनी है तो क्या वन डे ट्रिप में हम बर्फ़ पड़ती देख पाएंगे या नहीं देख पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें ऐसी हैं कि जो कि हमने आपके साथ शेयर करनी है और ये चीज़ें शेयर करते हुए हमने आपके साथ बस यही डिस्कस करना है कि आपको हम बेहतरीन तरीके से ये गाइड करके बता दें कि अगर आप जाना चाह रहे हैं तो क्या एक दिन में ये मुमकिन है, और अगर मुमकिन है तो फिर कैसे है, कैसे आपने टाइम मैनेज करना है, कहाँ आपने क्या करना है और कैसे जो आपका सफ़र है वो आसानी से गुजर सकता है। अच्छा, इसके ऊपर कंप्लीट हम डिटेल से बात करेंगे, लेकिन ये वीडियोज़ हमें भेजी हैं इमरान भाई ने, जो कि शुक्रान में जीप चलाते हैं। इन दिनों बस वो किसी परेशानी में शिकार हैं, बड़े दिनों के बाद उन्होंने वीडियो भी भेजी है। कोई दोस्त अगर उनकी कोई हेल्प आउट करना चाहें तो उनका नंबर स्क्रीन पे मौजूद है, आप डायरेक्ट उनको उनका नंबर है रब्ता करें और उनकी हेल्प आउट भी कर सकते हैं। उनके फैमिली में कुछ क्राइसिस चल रहे हैं, जेनवनली मैं बात कर रहा हूँ कि जेनवन क्राइसिस हैं, तो बस चुपके से अगर कोई हेल्प आउट करना चाहे तो उनका नंबर मौजूद है, हमसे ईजी पैसा लें और उन्हें हेल्प आउट करते हैं। ये नॉर्मली मैं कहा नहीं करता हूँ, लेकिन बस ये उनकी जो बातचीत से मुझे अंदाज़ा हुआ कि हाँ वाकई वो इस वक्त बहुत परेशानी का शिकार है। तो बरकैफ अगर वो नहीं कर सकते तो अगर आप वहाँ जाएँ तो उनकी सर्विसेज लेके उनकी हेल्प आउट कर दें, जैसे आप चाहें। मुझे कोई इसमें इतराज़ नहीं है, मुझे कोई शख्स एक पैसा भी ना भेजे ना मैं लेता हूँ। चलिए जी, अपनी वीडियो के टॉपिक पे आते हैं। मैंने टॉपिक पे लिखा था कि जनाब ये वीडियो उन लोगों के लिए जो अभी तक शुक्रान नहीं गए। वन डे ट्रिप अगर आपने करना है, रावलपिंडी से आपने जाना है, तो फिर आप कैसे मैनेज ये कर सकते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि इस वक्त अगर आप इन दिनों में शुक्रान जाना चाहते हैं तो अगले यानी कि 30-31 दिसंबर हैप्पी न्यू ईयर की नाइट पे वहाँ हो तो यकम को 1 जनवरी 2026 को कुछ बर्फबारी का इम्कान है। कितनी होगी ये तो मैं नहीं कह सकता हूँ, लेकिन थोड़ा बहुत बर्फ़ का इम्कान मौजूद है। अगर बारिश हो जाती है तो फिर बर्फबारी हो जाएगी। अच्छा, उसमें मैं आपको एक और बड़ी क्लियर कट बात बता दूं कि ये जो पिंडी से यहाँ जो इस जगह का रास्ता है, तो वो अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो वो यूँ है कि ये इसके दो इसके जो पहलू हैं जिसके ज़रिए आप जा सकते हैं। एक तो ये कि आपने मिसाल के तौर पर आप किसी कहता हूँ कि यार कि ये इस तरह सीन है कि आपने मोटरवे से जाना है, तो एक तो आप मोटरवे से जा सकते हैं। उस तरह आपका 197 किलोमीटर अगर लोकल टक्सला हरीपुर वाली साइड से जाएँ। लेकिन अगर आप मोटरवे के ज़रिए जाना चाहते हैं तो फिर ये 230 किलोमीटर, 30 किलोमीटर का फ़र्क है मोटरवे और लोकल जाने से। लेकिन तकरीबन जो टाइम है वो 4 घंटे 23 मिनट और इसी तरह अगर आप लोकल वाली साइड से जाते हैं तो भी तकरीबन 4 घंटे 33 मिनट। वो ज़रा ज़्यादा टाइम लगता है, मोटरवे से थोड़ा कम टाइम लगता है। इस तरह से मैनेज करते हुए अगर आप पिंडी इस्लामाबाद से निकलते हैं, पीछे का टाइम आपने खुद मैनेज करना है, जेलम से, अटक से, जहाँ से भी आप आ रहे हैं। लेकिन अगर आप पिंडी सदर से जाना चाहते हैं तो फिर आप अपना टाइम मैनेज करके सुबह आजकल फजर की नमाज उनसी है वो 6 सवा 6 के दरमियान हो रही है, तो आप नमाज पढ़ के निकलें तो मैं इसका टाइम 7 बजे रखता हूँ। तो 7 बजे अगर आप निकलते हैं तो एग्जैक्टली 5 घंटे का सफ़र करके अगर कहीं आप ब्रेक नहीं लाते तो फिर आप 12 बजे शुक्रान में होंगे। और शुक्रान में 12 बजे अगर होंगे तो वहाँ से 3 से 4 घंटे गुजार के तो फिर आप नीचे आए। इसी तरह अगर आप वहाँ से 6 बजे चलते हैं तो फिर 5 घंटों का सफ़र करते हुए रात 11 बजे घर आ सकते हैं। अब आता है अगला सवाल कि जनाब अगर हम रास्ते में कहीं क़याम करते हैं तो फिर क्या सीन है। क़याम करने के लिए मैंने जो ऑप्शन आपको दे रखी है वो ये है कि आप पिंडी से निकलें तो तकरीबन 160 किलोमीटर के बाद तो फिर आप आता है तरना में बालाकोट में अलनूर रेस्टोरेंट, वहाँ पर बैठे नाश्ता शाश्ता करें। 3.5 घंटे की ड्राइव है, 160 किलोमीटर है, वहाँ सफ़र करके आप पहुँचें।
یہ آپ جب موٹر وے سے نیچے اتریں گے شکیئی آتا ہے، یا پھر آپ پہلے جو آپ آتے ہیں کلندر آباد انٹرچینج سے اتر کر پھر آپ بالا کوٹ پہنچیں گے، تو بالا کوٹ سے پہلے ہی آتا ہے ترنا کا ایک مقام آتا ہے، وہاں پر یہ نور ریسٹورنٹ ہے۔ پھر وہاں سے آپ کا جو اگلا جو پڑاؤ ہے، یعنی کہ جسے آپ شگنان آپ جانا چاہیں گے یا شگران پہنچنا چاہیں گے، تو وہاں سے پھر تقریباً آپ کا جو ٹوٹل سفر ہے وہ 1 گھنٹہ 10 منٹ اور 34 کلومیٹر ہے ترنا سے۔ تو وہاں ناشتہ اشتہ کر کے آپ اس طرح اپنی ٹائم مینجمنٹ کریں اور وہاں پہنچ سکتے ہیں۔ اور سب سے جو بڑی مزے کی جو اپڈیٹ میں آپ کو دینے لگا ہوں وہ یہ ہے کہ ہیپی نیو ایئر پر شکران میں اچھی برفباری متوقع ہے۔ اگر ہم شکران کے موسم میں جو اس وقت اپڈیٹ تازہ ترین ہمیں مل رہی ہے، جو اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں، تو وہاں پر منگل والے دن یعنی کہ 30 دسمبر کو آپ کا 80% چانس ہے۔ اور کتنے بجے ہے؟ 30 دسمبر کو تقریباً یہ جب آپ اس کنڈیشن میں جاتے ہیں رات کو، 30 دسمبر کی رات کو، صحیح ہیپی نیو ایئر کے ٹائم وہاں پر تقریباً آپ کو 11 بجے دوسرے دن صبح 11 بجے جب 1 جنوری ہوگی تو اس وقت آپ کو یہ تقریباً 80% چانس آپ کو دکھائی دیتا ہے۔ اور یہ 30 دسمبر سے لے کر آگے 1 جنوری، 2 جنوری اور اسی طرح 2 جنوری تک جو ہے آپ کو یہاں پر ہمیں برفباری دکھائی دے رہی ہے۔ تو لہٰذا آپ ہیپی نیو ایئر پہ شکران جا کر برفباری کو انجوائے کر سکتے ہیں۔ باقی ہوگی نہیں ہوگی، یہ کافی ساری چیزیں ہوتی ہیں کہ جو کہ ان ایکسپیکٹڈلی ہوتی ہیں، یہ پیشن گوئی ہے جو کہ ہم آپ کو دے رہے ہیں۔ ضروری نہیں کہ آپ وہاں جائیں تو برف پڑ رہی ہو، اور یہ بھی ضروری نہیں کہ ہم کہیں کہ نہیں پڑے گی اور وہاں پر جو سا پڑنا شروع ہو جائے، تو دونوں صورتوں میں آپ ہمیں مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتے۔ اس کی وجہ یہ ہے ہمارا کام ہے جو ایگزیکٹ علم بانٹنا، اس وقت آگاہی دینا کہ اس وقت یہ سچویشن ہے، اور اس سے بڑھ کر آپ کو احتیاط کی تدابیر اختیار کرنے کے لیے متنبع کرنا کہ جناب آپ یہ کام اگر ہو تو یہ نہیں کریں، یہ ہو تو یہ نہیں کریں، اور کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے وہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر برف پڑنی شروع ہو جائے برفباری کے دوران اپنی گاڑی میں اوپر مت جائیں، سلپنگ ہوتی ہے، اور یہ بھی نہیں کہ گاڑیاں نہیں جا سکتی ہیں، لیکن احتیاط انتہائی ضروری ہے، جیپ کا استعمال کریں۔ اسی طرح اگر آپ اپنی گاڑی پہ جا رہے ہیں تو آپ کے پاس جو احتیاطی تدابیر ہے، سنو چین ہونی چاہیے، ٹو چین ہونی چاہیے، کمپریسر ہونا چاہیے، ہوا بھرنے والا لیڈ ہونی چاہیے بیٹری والی، یہ سارے لوازمات کے ساتھ ساتھ گاڑی کے ٹائر تگڑے ہونے چاہیے، ڈرائیور تگڑا ہونا چاہیے، اور یہ ساری چیزیں انگریڈینٹ جو ہیں پوری کر کے پھر آپ کہیں بھی جا سکتے ہیں۔ پابندی کہیں بھی نہیں ہے جانے کے لیے، لیکن ایک چیز جو بار بار میں کہتا ہوں کہ احتیاط کے ساتھ ساتھ پھر آپ اپنے ساتھ پانی اور اسی طرح دیگر جو ضرورت کی چیزیں، منرل واٹر رکھ لیں، چنے وغیرہ رکھ لیں، بسکٹ رکھ لیں، ڈرائی فروٹ رکھ لیں، اور بچے اگر ساتھ ہیں تو ان کا دودھ لازمی ساتھ رکھیں، بوڑھے ہیں تو ان کی ادویات رکھیں، کیونکہ وہاں پر کسی بھی جگہ پہ ہل اسٹیشن پہ چھوٹے اسٹیشن ہوتے ہیں تو ضروری نہیں کہ آپ کی ڈیزائر کے مطابق آپ کی ساری چیزیں وہاں پر اویلیبل ہوں گی۔ تو یہ ساری چیزوں کے ساتھ جب آپ جائیں، اور رات کو ہیٹر گیس والا بالکل بھی استعمال نہیں کرنا، تھوڑی دیر کے لیے کمرہ گرم کرنے نکال لیں، لیکن آپ کو سونے سے پہلے اچھی طریقے سے اس کو اگر سلنڈر والا ہیٹر ہے آپ کا بند کریں اور کمرے سے باہر رکھیں، کمرے کے اندر بالکل بھی نہیں رکھنا ہے۔ یہ احتیاطی تدابیر ہیں جو کہ آپ نے اختیار کرنی ہے۔ کسی بھی ہل اسٹیشن پہ جائیں، چاہے شگران جائیں، دران جائیں، کغان جائیں، سوات جائیں، کلام جائیں، کشمیر جائیں، کہیں بھی جائیں برفباری دینے کے لیے مری نتھیا گلی سمیت، تو آپ نے یہ احتیاطی تدابیر اختیار کرنی ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی تھا، اجازت ہے مجھے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ آباد، پاکستان پائندہ آباد، جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہیں۔ عمران بھائی کی اگر کوئی مدد کرنا چاہے گا تو مجھے بہت زیادہ خوشی ہوگی۔